बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये कुछ फैक्ट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि एक साल मुकम्मल होने वाला है रिजीम चेंज ऑपरेशन को, तो तमाम चीज़ें आपके सामने आ जानी चाहिए कि एक्चुअली इस एक साल में पाकिस्तान के साथ हुआ क्या। आपको याद होगा 27 मार्च का दिन था, एक साल पूरा हो गया। 27 मार्च को एतवार के दिन परेड ग्राउंड इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की बहुत बड़ी तादाद जमा थी, और उस वक्त इमरान खान साहब ने एक ख़त लहराया था, और उन्होंने वो साइफ़र बाद में पता चला कौम को कि वो एक साइफ़र है, और उसमें इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ पहले तहरीक एतमाद पेश हो चुकी थी 8 मार्च को। 27 मार्च को उन्होंने एक जलसा किया था। उस जलसे के अंदर उन्होंने कारकुनों को बुलवाया था। बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन उस जलसे में जमा थे, और तहरीक एतमाद के बाद जिस किस्म के तासुरात बन रहे थे इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, वो उसमें इमरान खान साहब चाह रहे थे कि कारकुनों को एतमाद में लें। इमरान खान साहब ने जेब से एक ख़त निकाला और कहा कि बैरून मुल्क से एक ख़त लिखा गया है और इसमें धमकी दी गई है, ख़त के ज़रिए हुकूमत गिराने की साजिश की गई है। जब इमरान खान साहब ने ये कहा तो लोगों के दिमाग में फौरी तौर पे आया कि इमरान खान साहब की हुकूमत को बैरून मुल्क की साजिश के ज़रिए गिराया जा रहा है। और ये वो बयानिया था जिसके ऊपर पूरा का पूरा पाकिस्तान का नैरेटिव खड़ा हो गया। मेरी इमरान खान साहब से 10 मार्च को एक मुलाकात हुई थी। उस मुलाकात में इमरान खान साहब ने मुझे इस साइफ़र के बारे में बताया था। उस वक्त मुझे नहीं पता था कि ये साइफ़र क्या होता है, और मैंने बल्कि बाद में आगे स्टडी किया एक्चुअली साइफ़र क्या होता है, डिमार्च कैसे करते हैं। तो इमरान खान साहब ने जब बताया कि एक लेटर है वो आया है और उसके अंदर ये मुतालबात किए गए हैं और इस किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है कि हुकूमत ख़त्म कर दो तो माफ़ी, और अगर इमरान खान बच गया तो नताइज, और रशिया इमरान खान जाने का अपना ज़ाती फ़ैसला है, और इस किस्म की चीज़ें उसके अंदर थीं। तो मैंने इमरान खान साहब से ये कहा था कि आपको इस पे जवाब ज़रूर देना चाहिए अमेरिका को, और मुझे नहीं लगता कि अब आपकी हुकूमत बचेगी, क्योंकि अमेरिका ने यह फ़ैसला तो कर लिया है। अब बाद में इमरान खान साहब ने जब आहिस्ता आहिस्ता इन्वेस्टिगेट हुआ, चीज़ों का पता चला, वक्त के साथ साथ चीज़ें सामने आई कि जनरल बाजवा ने अमेरिका में लॉबिंग करवाई थी और उसके नतीजे में इमरान खान साहब को वहाँ पर गैर मकबूल किया था। उसके बाद अमेरिका ने इस किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, और फिर जनरल बाजवा ने मुबैना तौर पे यहाँ पे पूरा एक रिजीम चेंज ऑपरेशन को लीड करते हुए पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन करवा दिया। इसके अंदर मुख्तलिफ लोग काम कर रहे थे, मीडिया के लोग भी थे, इसके अंदर पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग भी थे, पैसे इस्तेमाल करने वाले भी थे, पैसे लेने वाले भी थे, पार्लियामेंटेरियंस की बोलियाँ लगी, सिंध हाउस के अंदर क्या कुछ होता रहा, तो वो सारी चीज़ें हमने देखी। इमरान खान साहब ने जब एक ख़त दिखाया तो उसके बाद उनकी हुकूमत 9 अप्रैल की रात ख़त्म हो गई थी, और तब तक ख़त का बार बार जिक्र होता रहा। उधर पार्लियामेंट के अंदर घंटियां बजती रहीं और 172 से गिनती आगे बढ़ गई, तो दूसरी तरफ जो है वो फिर हुकूमत एक और बन गई, और जब हुकूमत बनी पीडीएम की तो उसके बाद एक नया दौर शुरू हो गया। हुआ ये कि इमरान खान साहब को ये लग रहा था कि उनकी सियासत शायद बहुत कमज़ोर हो जाएगी, पाकिस्तान के लोगों को भी ये लग रहा था। लेकिन जिस तरह इमरान खान साहब ने सबको एक्सपोज किया और फेस किया था, अगले दिन पूरा पाकिस्तान सड़कों पर आ गया और 10 अप्रैल को बनने वाली हुकूमत को चैलेंज करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान में एक ऐसा ट्रेंड चला जिसने पूरी दुनिया के अंदर तहलका मचा दिया, और कई महीने तक ये ट्रेंड टॉप ट्रेंड पे रहा। इसका नाम था इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। ये ट्रेंड नीचे आने का नाम नहीं ले रहा था। पाकिस्तान के अवाम इस ट्रेंड के ऊपर लगातार सोशल मीडिया पे आवाज़ उठा रहे थे, और इस ट्रेंड ने रातों की नींदें आराम कर दी थी। बहुत सारे एक्सपर्ट्स को हायर किया गया, बहुत सारे लोगों को हायर किया गया कि इसको तोड़ा जाए तोड़ा जाए। ये ट्रेंड टूट नहीं रहा था। अप्रैल का महीना किसी तरह गुजर गया, लेकिन जब मई का महीना आया तो यहां से फैसला किया गया कि सख्तियां शुरू की जाएंगी। सबसे पहले सहाफ़ियों के ऊपर मुकदमा दर्ज करना शुरू किए 15 मई के बाद। साबिर शाकिर साहब पे मुकदमे का पता चला हमें कि उन पे मुकदमा दर्ज कर दिए गए हैं। साबिर शाकिर साहब इस चीज़ को भांप गए थे, वो सऊदी अरब में थे, वहाँ से वो यूएई गए, और उनको जब धमकाया गया तो फिर वो बरतानिया जाने पर मजबूर हो गए। साबिर शाकिर साहब को, वो उन लोगों के नाम भी जानते हैं, इन्होंने फ़ोन करके ये कहा कि हम आपको जहाज़ में से उठा लेंगे, और वो बड़ी मुश्किल से, बल्कि जिस दिन साबिर शाकिर साहब ये बात कायमा कमेटी के सामने बता रहे थे सेनेट में, तो उस वक्त साबिर शाकिर साहब की आंखों में आंसू आ गए थे, क्योंकि वो ऑनलाइन मौजूद थे बरतानिया से, और उन्होंने रोते हुए बताया था कि मुझे इस नौयत की धमकियाँ लगाई गई हैं और मैं उन लोगों को जानता हूँ, आप उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो वो ताकतवर लोग जो एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा हैं, उन्होंने साबिर शाकिर को धमकाया और उनको पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ गया, और उनके ऊपर बहुत सारे मुकदमात थे, लगभग 10-12 मुकदमात उनके ऊपर हैं।
अरशद शरीफ वो पाकिस्तान में थे, मैं भी पाकिस्तान में था, समी इब्राहिम साहब भी पाकिस्तान में थे। हम तीनों के ऊपर लगातार मुकदमा दर्ज होना शुरू हो गए। मेरे ऊपर 18 मुकदमा पहले झटके में दर्ज किए गए और उसके बाद नहीं, पहले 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 सिंध में मुकदमा दर्ज किए गए, फिर पंजाब में मुकदमा दर्ज किए गए, फिर मुकदमा दर्ज किए गए खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। बलूचिस्तान के मुकदमात का मुझे आज तक नहीं पता। लगभग 2 दर्जन के करीब मुकदमात मेरे ऊपर दर्ज हो गए। सिर्फ पंजाब में 18 मुकदमात थे। अरशद भाई के ऊपर 16 या 18 मुकदमात दर्ज किए गए पूरे पाकिस्तान के अंदर, लेकिन वो डटे रहे और यहां पे काम करते रहे और वक्त गुजरता रहा। 25 मई, जब 25 मई आया तो पहली मर्तबा ताकत का इस्तेमाल शुरू हुआ। हमने देखा उससे पहले ताकत का इस्तेमाल ऐसा सच नहीं हो रहा था। छोटे मोटे मुकदमात और गिरफ्तारियां हो रही थी, सहाफ़ियों को तंग किया जा रहा था, लोगों को हरासा करने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन जो कुछ 25 मई को हुआ उसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। पुलिस ने इंसानी हकूक की धज्जियां उड़ा दी। पुलिस ने लोगों की चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया। अल्लामा इकबाल की बहू नासिरा जावेद इकबाल साहिबा के घर का दरवाज़ा गाड़ी मारकर तोड़ा, गेट तोड़कर अंदर गए और उनके घर के अंदर दंदनाते हुए फिरते रहे और उनको हरासा किया। इसी तरह खवातीन के बेडरूम्स तक पहुंच गए, बच्चों को हरासा किया, नौजवानों को हरासा किया और बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और लीडर्स को गिरफ्तार कर लिया। हमने पहली मर्तबा ऐसे मनाजिर देखे गुल्लू भट्ट के बाद कि पुलिस ने डंडों के साथ 25 मई की सुबह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की गाड़ियों को तोड़ना शुरू कर दिया। पुलिस अंधाधुंध गाड़ियों पर डंडे बरसा रही थी और उनकी वीडियो बना के वायरल कर रही थी ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी लोग जो निकलकर इस्लामाबाद जाना चाहते हैं वो इस्लामाबाद जाने से इनकार कर दें। इस बीच में इमरान खान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा से एक काफिले की क़यादत की, लेकिन पंजाब की पुलिस के जरिए से खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के दरमियान एक बॉर्डर बना दिया गया, रास्ते बंद कर दिए गए और हर तरफ से आंसू गैस की शेलिंग शुरू कर दी गई। पहली मरतबा इमरान खान साहब को यह मालूम हुआ 26 तारीख की सुबह, जब वो इस्लामाबाद तमाम रुकावटें अबूर करते हुए पहुंचे और बहुत बड़ी तादाद में, यानी अगर मैं ये कहूं कि 50-60 हज़ार लोग उनके साथ थे इस्लामाबाद के अंदर, तो ये गलत नहीं होगा क्योंकि मैं वहां पे उस वक्त मौजूद था। इमरान खान साहब जब इस्लामाबाद पहुंचे बहुत बड़ी तादाद में लोगों को लेकर, तो लोग 2 दिन से जाग रहे थे, लड़े हुए थे। आंसू गैस की वजह से उनकी हालत बुरी हो चुकी थी और कई लोग जख्मी थे। बेशुमार लोग पट्टियां करवा के इमरान खान साहब के काफिले के साथ साथ चल रहे थे। इमरान खान साहब को 26 तारीख की सुबह कुछ विजुअल्स और तस्वीर दिखाई गई जिनमें साफ देखा जा सकता था कि सिर्फ पंजाब पुलिस या इस्लामाबाद पुलिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को नहीं मार रही, बल्कि रेंजर्स के जवान भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर तशद्दुद कर रहे हैं, उनके ऊपर शेलिंग कर रहे हैं। ये चीज़ देखने के बाद इमरान खान साहब खासे दिल बर्दाश्ता हो गए और उन्हें लगा कि जिस इदारे के बारे में वो ये सोच रहे थे कि वो हमारे ऊपर अटैक नहीं करेगा, उस इदारे ने हमारे खिलाफ अपनी फोर्स को इस्तेमाल किया है। इमरान खान साहब ने इस शिकवे को कई मरतबा निजी और ओपनली भी दोहराया है और अभी तो जब रेंजर ने आखिरी अटैक किया तो उसके बाद तो इमरान खान साहब खुलकर बताते हैं कि रेंजर्स ने हमारे लोगों के ऊपर हमला किया है और रेंजर्स ने आंसू गैस की शेलिंग भी की है और लोगों को टॉर्चर भी किया है। बल्कि रेंजर्स ने अब तो कुछ सहाफ़ियों के ऊपर भी टॉर्चर किया है। यहाँ लाहौर में भी टॉर्चर हुआ है, जिनमें से हमारे एक दोस्त जो हैं वो राय साकिब करल, उनके ऊपर काफ़ी टॉर्चर हुआ है। बल्कि वो बहुत मायूस थे उस तशद्दुद के बाद। फिर बाद में कहा गया उनसे कि हम आपसे माफ़ी मांग लेते हैं, लेकिन मारने कुटने के बाद माफ़ी क्या होती है। बहरहाल हम थे 25 मई के वाक़यात में, उसमें बहुत ज़बरदस्त तशद्दुद हुआ, बड़ा जुल्म और जबर किया गया। उसके बाद जो अगली गिरफ्तारी होती है वो मुझे गिरफ्तार कर लिया जाता है जुलाई में। बीच में बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग गिरफ्तार हो रहे हैं, सियासी कारकुन गिरफ्तार हो रहे हैं, लेकिन बतौर सहाफ़ी मुझे गिरफ्तार किया जाता है जुलाई की 5 तारीख को और गिरफ्तार किया जाता है इस्लामाबाद के टूल प्लाजा से। हालांकि मेरे पास एक ज़मानत मौजूद थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, जिसके मुताबिक मुझे इस टेरिटरी से गिरफ्तार नहीं किया जा सकता था। उसी दिन इस्लामाबाद पुलिस ने एक बोर्ड लगा दिया थोड़ा सा आगे ले जाकर कि इस्लामाबाद की हदूद यहाँ ख़त्म हो जाती है। तो इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने कहा कि ये एरिया ही बाहर निकल गया इस्लामाबाद की हदूद से और फिर वहाँ से मुझे गिरफ्तार कर दिया गया। मेरे ऊपर 18 शहरों में मुकदमा दर्ज थे, अदालत के साथ झूठ बोला गया, मुकदमा छुपाए गए और ख़ास तौर पर वो मुकदमा जिसमें मुझे गिरफ्तार करना था उसको छुपाया गया और फिर मुझे शटल कॉक बना दिया गया, कभी इस अदालत में, कभी उस अदालत में, कभी उस अदालत में, कभी उस अदालत में। मैं कई अदालतों के अंदर पेश होता रहा और बिलाखिर लाहौर हाई कोर्ट में कई दिनों के बाद मुझे इन सारे केसेस में जमानत मिल गई।
میں نے اپنے یہ سارے مقدمات لڑے ہیں اور ایک ایک کر کے ختم کروائے ہیں. خیبر پختونخوا تک کے اندر مقدمات درج کروا دیے گئے اور جو طاقتور لوگ تھے چاروں صوبوں میں ان کی ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ وہ ہمارے اوپر مقدمات درج کریں، خاص طور پہ صحافیوں کے اوپر. یہ مقدمات بڑے عجیب و غریب تھے. ان مقدمات میں کچھ چیزوں کی جو ہے نا سملیرٹیز تھیں. یعنی ایک تو یہ ہے کہ یہ کاپی پیسٹ والے مقدمات تھے. ایک ہی تحریر لکھ کر بھیج دی جاتی تھی تمام پولیس اسٹیشنز کے اندر یا ڈی پی اوز کو، وہ اپنے اپنے تھانوں کے اندر اسی تحریر کے اوپر مقدمہ درج کر دیتے تھے، صرف ایک مدعی کا نام تبدیل ہوتا تھا. یعنی گجرانوالہ کا ایک آدمی، چکوال کا ایک آدمی، اٹک کا ایک آدمی، باول نگر کا ایک آدمی، جھنگ کا ایک آدمی، لاہور کا ایک آدمی، یہ سارے لوگ جو ہیں ایک ہی طرح کا ان کو خواب آتا ہے، ایک ہی طرح کا ان کو خیال آتا ہے اور یہ سب لوگ ایک ہی طرح کی ایف آئی آر میرے اوپر درج کروا دیتے ہیں. لفظ با لفظ ہو بہو ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے پورے پنجاب کے اندر 18 ایف آئی آر اور باقی جگہوں کے اوپر بھی. اسی طرح صابر شاکر صاحب کے ساتھ ہوتا ہے، یہی سمیع ابراہیم صاحب کے ساتھ ہوتا ہے، یہی ارشد شریف صاحب کے ساتھ ہوتا ہے. ایک اور جو ملی جلی چیز ہے وہ یہ تھی کہ یہ جتنے بھی مدعی تھے یہ سارے جرائم پیشہ افراد تھے. زیادہ تر کوئی منشیات کا کاروبار کرتا تھا، کوئی جو ہے وہ شراب کا کاروبار کرتا تھا، کسی کا جوئے کا اڈا تھا، کوئی جو ہے وہ پولیس کا ٹاؤٹ تھا. تو اس قسم کے کرمنل مائنڈڈ لوگوں کو ہمارے مدعی بنایا گیا تاکہ بوقت ضرورت ان کو استعمال کیا جا سکے. یہ سارے کے سارے مدعی بھاگ چکے ہیں اور کوئی بھی سامنا کرنے کے لیے اس وقت تیار نہیں ہے. کیسز بالکل فوٹو کاپی کی طرح تھے. ہم صحافی جو ہے وہ عدالتوں کے دروازے کٹکھٹاتے رہے اور کسی نہ کسی طرح ریلیف لیتے رہے. اس کے بعد ایاز امیر صاحب کو لاہور میں روکا گیا اور روکنے کے بعد ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. یہ 1 جولائی تھی 2022. ایاز امیر ٹی وی پر شو کر کے جا رہے تھے، رستے میں انہوں نے نامعلوم افراد نے روکا اور انہیں تشدد کا نشانہ بنایا، ان کے کپڑے پھاڑ دیے. ایاز امیر سابقہ فوجی ہیں اور ممبر قومی اسمبلی بھی رہ چکے ہیں. 70 سال سے زائد ان کی عمر ہے اور ان کو 6 افراد نے ان کو ٹارچر کیا. ان کا موبائل فون اور پرس بھی اپنے ساتھ لے کر چلے گئے اور ان کے ڈرائیور کے اوپر بھی ٹارچر کیا. وہ تصاویر دیکھ کر آج بھی ہمیں شرمندگی ہوتی ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کا احترام بھی نہیں کرتے. 9 جولائی کو سمیع ابراہیم صاحب پر نامعلوم افراد نے حملہ کر دیا اور ان کے دفتر کے باہر انہیں شدید تشدد کا نشانہ بنایا. سمیع ابراہیم نے بتایا کہ ان پہ جو حملہ کرنے والے افراد ہیں وہ سبز رنگ کی سرکاری نمبر پلیٹ والی گاڑی کے اندر موجود تھے. 9 اگست 2022 یہاں سے ایک بڑا خوفناک کام شروع ہوتا ہے. اسلام آباد میں ایک خاص آدمی پہنچتا ہے، اس کے بعد صورتحال بدلنے لگتی ہے. 9 اگست 2022 کو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر شہباز گل کو گرفتار کر لیا گیا. انہیں بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان کو ننگا کر کے ان کے نازک اعضاء کے اوپر کرنٹ لگایا گیا اور پی ڈی ایم کی حکومت نے اسٹیبلشمنٹ کی ایما پر شہباز گل کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا. یہاں تک کہ ان کے نازک اعضاء کے اوپر بھی تشدد کیا گیا. شہباز گل ایک امریکی نیشنل تھے، وہ پاکستان آئے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ نیا پاکستان بنانے میں کردار ادا کریں، لیکن ان کو مجبور کیا گیا کہ ان سے ایک خاص بیان حاصل کیا جا سکے. شہباز گل بتاتے ہیں کہ ان کو دباؤ ڈالا جاتا تھا کہ فلاں فلاں شخصیت کے خلاف اس نوعیت کی ویڈیو دے دیں یا اس نوعیت کا بیان ریکارڈ کروا دیں. شہباز گل شدید تکلیف کے باوجود، حالانکہ وہ استما کے مریض ہیں، اس کے باوجود وہ بیان دینے سے انکار کرتا رہا اور اس کو ایک نشان عبرت بنا کر چھوڑا گیا. وہ ابھی تک میڈیکلی پوری طرح فٹ نہیں ہو سکا. شہباز گل کو جب گرفتار کیا گیا تو ایئر وائی کو بند کر دیا گیا، بول کو بار بار بند کیا گیا، ایئر وائی کو بار بار بند کیا گیا اور ٹی وی چینلز کو بہت ہراساں کیا گیا. اس بیچ میں ایک رات ارشد شریف صاحب پاکستان چھوڑ کر جانے پر مجبور ہو گئے، ان کا پروگرام بند کر دیا گیا. صابر شاکر کی تنخواہ بند کروا دی گئی اور ان کو ٹی وی چینل سے نکلوا دیا گیا. ارشد شریف کو ٹی وی چینل سے نکلوایا گیا اور ٹی وی چینل سے باقاعدہ بیان جاری کروایا گیا کہ ارشد شریف اب ہمارے ٹی وی چینل کا حصہ نہیں ہے، وہ اے آر وائی میں اب کام نہیں کرتے. ارشد شریف پاکستان سے باہر چلے گئے، جس ملک میں وہ گئے وہاں پہ بھی ان پہ زمین تنگ کر دی گئی اور اس کے بعد وہ کینیا پہنچے، وہاں پہ ان کو قتل کر دیا گیا. 24 اکتوبر 2022 کو کینیا میں شہید ہو گئے. اس واقعے کے پیچھے کون لوگ تھے جنہوں نے ارشد شریف کو ملک سے نکلنے پر مجبور کیا؟ آج تک ان کی والدہ کی درخواست کے اوپر ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی. سپریم کورٹ آف پاکستان نے نوٹس لیا ہے لیکن ہمیں ابھی تک انصاف ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اعظم سواتی یہ 2 مرتبہ گرفتار ہوئے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنماؤں میں سے ایک ہیں. ان کو پہلے گرفتار کیا گیا اور بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ان کے کپڑے بھی اتارے گئے اور ان کے زیادہ بولنے کے اوپر ان کی فیملی کو
ان کی نجی زندگی کی تصویریں، ویڈیوز، یعنی یہ اپنی وائف کے ساتھ کسی دورے پر گئے تھے، وہاں پہ ان کی جو اپنی وائف کے ساتھ ویڈیوز ہیں وہ ان کی فیملی کو بھیج دی گئی، ان کے بچوں کو بھیج دی گئی. اس قسم کی بلیک میلنگ کی گئی، ان کو پریشان کیا گیا، ان کو ہراساں کیا گیا، ان کے کپڑے اتارے گئے، ان کو ٹارچر کیا گیا، بار بار ٹارچر کیا گیا. 74 سالہ سینیٹر ڈٹ کر کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا جتنا مرضی ظلم کرو میں تمہارے خلاف بولتا رہوں گا اور ظلم کے خلاف آواز اٹھاتا رہوں گا. ان کی ذاتی ویڈیو اور تصاویر بنا کر بھی ان کو ٹارچر کیا گیا. 25 جنوری 2023 کو فواد چودھری کو گرفتار کر لیا گیا. اس وقت پنجاب کی حکومت ختم ہو گئی تھی اور اسمبلیاں توڑ دی تھی پرویز الہی صاحب نے، تو فواد چودھری صاحب کو محسن نقوی کی حکومت بن گئی تھی، گرفتار کر لیا گیا اور انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی جاتی رہیں اور بہت سارے لوگ گرفتار ہوئے ہیں. عمران خان صاحب کے اوپر گولیاں چلی، یہ بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. وہ لانگ مارچ کر رہے تھے، وزیر آباد میں ان کے اوپر اٹیک ہو گیا. عمران خان صاحب کو 3 نومبر کو فائرنگ کے واقعے میں وہ شدید زخمی ہو گئے تھے. وہ اسپتال پہنچے اور ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک جان لیوا حملہ تھا. اور بعد میں جو انویسٹیگیشن ہوئی اس انویسٹیگیشن کے مطابق مختلف اطراف سے 3 کے قریب حملہ آوروں نے ان پر گولیاں چلائی تھی اور یہ ایک پلانڈ اٹیک تھا جس میں عمران خان کو اسیسینیٹ کرنے کے بعد جس شخص نے عمران خان پہ گولی چلائی ہے اس کو بھی مارنا منصوبے کا حصہ تھا. یہ پلان بے نقاب ہو چکا ہے، لیکن نئی آنے والی نگران حکومت نے سارا کا سارا ڈیٹا ادھر ادھر کر دیا ہے اور اب کچھ پتہ نہیں کہ اس کیس کا کیا بنے گا جب تک کہ کوئی نیوٹرل حکومت نہیں آتی اور جب تک اس معاملے میں انصاف نہیں ہوتا. عمران خان صاحب کئی مہینے تک زخمی رہے لیکن وہ اپنی لڑائی اپنے گھر سے بیٹھ کر لڑتے رہے. عمران خان صاحب پہ 100 سے زائد مقدمات درج کیے جا چکے ہیں. تو شکانہ ریفرنس میں جب پولیس عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے آئی تو کارکنان نے پولیس کا رستہ روکا. درجنوں کارکنان جو نہتے تھے وہ زخمی ہوئے اور پھر جوابی واقعے میں پولیس والے بھی زخمی ہوئے. ذل شاہ نام کا ایک کارکن پاکستان تحریک انصاف کا، اس کو شہید کر دیا گیا مبینہ طور پہ، کیونکہ پولیس یہ کہتی ہے کہ وہ ایک حادثے کے اندر مارا گیا، جبکہ عمران خان صاحب کا اور باقی لوگوں کا یہ ماننا ہے اور اس کے جسم کے اوپر جو ٹارچر کے نشانات ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس شخص کو ٹارچر کے ذریعے سے مارا گیا تھا. 15 مارچ 2023 کو لاہور میں زمان پارک کے باہر پاکستان تحریک انصاف اور پولیس اور رینجر کے درمیان کشیدگی برقرار رہی. پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی گرفتاری کے معاملے پر پی ٹی آئی اور پولیس آمنے سامنے آ گئی اور دوبارہ پولیس والے اور عام کارکن درجنوں کی تعداد میں زخمی ہو گئے. پاکستان تحریک انصاف جس کو ایک برگر پارٹی کہا جاتا تھا وہ لوہے کے چنے ثابت ہوئے اور انہوں نے پولیس کو اور رینجرز کو 3 مرتبہ پسپا کر کے عمران خان صاحب کی گرفتاری روک دی. لیکن 18 مارچ کو جب عمران خان صاحب اسلام آباد عدالت میں پیشی کے موقع پر گئے تو اسلام آباد پورے کو ایک قلعہ بنا دیا گیا. بہت بڑی فورس تیار کی گئی اور عمران خان صاحب کے بقول ان کے قتل کا منصوبہ تھا. اس وقت عمران خان صاحب کو آگاہ کر دیا گیا لیکن وہاں پہ کارکن ڈٹ گئے اور انہوں نے پولیس کا مقابلہ کیا، پولیس کو بھگایا. عمران خان صاحب نے پیشی کے اوپر حاضری لگوائی دروازے سے اور وہاں سے بچ کر واپس آ گئے. لیکن اس بیچ میں لاہور میں پولیس نے عمران خان صاحب کے گھر کے اوپر دھاوا بول دیا. پاکستان کی تاریخ میں، حالیہ تاریخ میں، یہاں خاص طور پہ پنجاب میں یہ پہلا واقعہ تھا کہ ایک لیڈر کے گھر کو کرین کے ساتھ توڑ دیا گیا، دیواریں اور دروازے گرا دیے گئے. پولیس نے اندر داخل ہو کر کارکنوں کے اوپر ٹارچر کیا. ملازمین جو وہاں پہ موجود تھے ان کو اس قدر تشدد کا نشانہ بنایا کہ پورے گھر میں چیخوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں. عمران خان صاحب جب واپس آئے تو نہ ان کے گھر میں دروازہ تھا نہ دیوار تھی، لیکن اس کے باوجود وہ اسی گھر میں رہے. اس بیچ میں بول ٹی وی کے ایک صحافی جمیل فاروقی کو گرفتار کیا گیا. ان کے بھی کپڑے اتارے گئے، ان کے اوپر بھی ٹارچر کیا گیا اور ان کو نشان عبرت بنانے کی کوشش کی گئی. اور اس کے بعد شعیب شیخ صاحب جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا. ان پہ دباؤ ڈالا گیا کہ پروگرامز بند کیے جائیں، ٹی وی چینل کا موقف بدلا جائے، لیکن اس کے باوجود ان کا موقف نہیں بدلا جا سکا. بول ٹی وی کو 102 مرتبہ آف ایئر کیا گیا ہے، یعنی اب تک 102 مرتبہ بند کیا گیا ہے. یہ بھی ایک ورلڈ ریکارڈ ہے. اور اس وقت سب سے آخر میں صدیق جان کو گرفتار کیا گیا صحافیوں میں اور ان کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ درج کیا گیا، لیکن 2 دن کے بعد عدالت نے اس مقدمے میں ان کو ڈسچارج کر دیا. صدیق جان کے ساتھ بھی کوئی اچھا سلوک نہیں کیا گیا. اس کے علاوہ حسان نیازی کو، اظہر مشوانی کو اور بہت سارے دیگر کارکنوں کو بھی ابھی گرفتار کیا گیا ہے. جبکہ اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو پورے پنجاب کے اندر اور اسلام آباد کے اندر، ایون خیبر پختونخوا کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں پر لگاتار چھاپے مارے جا رہے ہیں. یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہمیں ملی ہیں رجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں. پالیسی نہیں بدلی، شکلیں بدل جاتی ہیں، پالیسیز نہیں بدلتی. سیاسی کارکنوں کے لیے یہ سوچنے والی بات ہے کہ آج دوسری طرف کے لوگ مار کھا رہے ہیں
تو کل یہ ڈنڈے آپ کے اوپر بھی اٹھیں گے. اب تک کے لیے اتنے ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.